सर्च आउट करना चाहूँ इनका नो हाउ के लिए, तो उनकी वेबसाइट वगैरह मुझे मिल सकती है? नो हाउ के चक्कर में, नो हाउ सीन में मुझे बेहतर, ओके, राइट सर, बहुत शुक्रिया तौसीफ साहब। सर आपकी वेबसाइट का जिक्र हो रहा है, थोड़ा सा प्रोजेक्ट के बारे में, क्योंकि आई बी वेरी ऑनेस्ट, मैं भी आप लोगों का जो एक्सपेंशन है उससे वाकिफ़ नहीं हूँ, एक अरसे से मैं नहीं देखा, तो अभी कहाँ तक बात आ गई है और आने वाले मुस्तकबिल करीब में क्या प्लान है आपका? देखिए, मैं जैसे पहले पैकेज में भी था कि हमने जब 95 में शुरू किया था तो आइडिया ये था कि द प्रोजेक्ट हैज़ टू बी बिग इनफ टू मेक एन इम्पैक्ट, इसलिए हमने अपना टारगेट रखा था 1000 स्कूल बनाने का जी। उस वक्त वो एक ऑडेशियस टारगेट लगता था, बट अल्हम्दुलिल्लाह अब हम 730 स्कूलों में पहुंच चुके हैं माशाल्लाह। और एज ऑफ अप्रैल ऑफ दिस ईयर 2012 जी 100 मजीद स्कूल ऐड होंगे हमारे सिस्टम में। अरे माशाल्लाह, दैट इज फैंटास्टिक। 10,000 बच्चे ऐड होंगे माशाल्लाह। इसका मतलब ये है कि वी आर नाउ मच क्लोजर टू आवर टारगेट ऑफ 1000 स्कूल्स। बट मैं एक बात करना चाह रहा था, ये बच्ची ने जो सवाल किया था कि जो मीडिया की भी बात हो रही थी कि आप अगर ये देखें कि जब 2010 में फ्लड्स आए थे तो उस वक्त जो मीडिया का रोल था, दे वर एबल टू शॉक द एंटायर पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान इनटू डूइंग समथिंग एंड रिस्पॉन्डिंग टू द क्राइसिस। एजुकेशन का जो क्राइसिस है, इसका टोटल इकोनॉमिक इम्पैक्ट अगर ले लें, बाकी ह्यूमन इम्पैक्ट तो बहुत बड़ा है। अच्छा, मैं मजबूर हूँ, मैं आपकी बात यहाँ थोड़ी सी मुझे कतल कलामी करनी होगी। तो आपने मीडिया का, आपने कहा कि मीडिया क्राइसिस में करता है, फिर इकोनॉमिक इम्पैक्ट की बात की जी, एक छोटा सा वक्फा ले लें एक छोटा सा वक्फा लीजिए। सर कहने का बहुत शुक्रिया। सर मैंने आपकी बात काटी थी, आप मीडिया की बात करते, बच्चे का सवाल का जवाब आप दे। जी, मैं ये कह रहा था कि मीडिया ने पूरे नेशन को मोबिलाइज किया टू रिस्पॉन्ड टू द फ्लड डिजास्टर। अब इस मुल्क में एक डिजास्टर हर साल हो रहा है और उसका इकोनॉमिक इम्पैक्ट इज इक्वल टू 1 फ्लड एवरी ईयर। तो जितना एयर टाइम उसके फ्लड के डिजास्टर को मिला था, मेरा ख्याल है इस वक्त एजुकेशन को उतना एयर टाइम मिलना चाहिए, तभी ये कौम रिस्पॉन्ड करेगी। यार आप ज्यादती करें, मैं नहीं खेल रहा। मैं नहीं खेल रहा। अच्छा बट ऑन दी अदर हैंड, दूसरी बात जो आप कर रही थी कि पाकिस्तान में बहुत बातें होती हैं, ये जो बिजनेस के प्रोग्राम्स होते हैं कि टैक्स टू जीडीपी रेशो एंड ऑल दैट। अगर आप ये देखें कि पाकिस्तानीज तकरीबन 2.2% ऑफ देयर इनकम दे गिव इन चैरिटी, और इसमें बहुत सारी चीज़ें काउंटेड नहीं। जैसे ओनली इन द इवेंट ऑफ ईद तीन दिन का टाइम होता है, उसके अंदर जितनी कुर्बानी होती है उसका भी अगर आप टोटल करें कि व्हाट इज़ द अमाउंट, तो आपका तकरीबन 4% पे पहुंच जाता है। ये दुनिया में किसी मुल्क में इतनी चैरिटी नहीं हो रही है बेशक। और जो आपका सोशल सेफ्टी नेट है वो पार्टली यहाँ से आ रहा है। सही फरमाया। लेकिन हम शायद इतने ऑर्गेनाइज, जो आपने वी डोंट रियलाइज जी कि हम कर शायद ऑर्गेनाइज। बेटा सवाल है जी अली से। सर, लोगों से अक्सर जब डिस्कशन होती है तो वो ये कहते हैं कि नहीं जी पाकिस्तान में बहुत नेगेटिविटी है, लेकिन आप लोग काम कर रहे हैं, आप वॉलंटियर्स देखते होंगे, आई एम प्रीटी श्योर कि आप लोग के पास काफ़ी वॉलंटियर्स आते होंगे। आई मीन आई माई सेल्फ साइंड अप ऑन द इंटरनेट about 2 years ago and I still haven't received any mails because you're constantly getting people, that is why. तो do you honestly believe कि हाँ जी बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है, लोग आगे नहीं बढ़ सकते, हम स्टैंड स्टिल पे हैं, एक हॉल्ट पे खड़े हैं हम? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं है ऐसा, बिल्कुल नहीं। जैसे उन्होंने फरमाया कि ये मुझे जो ताना मारा था उन्होंने कि आंखें खोल अपनी बंद ना रख। जी बेटा सवाल। सर मैंने ये पूछना था कि आप माशाल्लाह से एजुकेशन में बहुत काम कर रहे हैं, मगर इस एजुकेशन को सरवाइव करने के लिए क्या काम आ रहा है? क्योंकि
ہمارا کنٹری میرٹ پر نہیں بلیو کرتا. آپ جیسے کالجز میں جاتے ہیں وہ ٹوٹلی آپ کے پیسے پہ چل رہا ہوتا ہے, یونیورسٹیز میں جاتے ہیں ٹوٹلی پیسے پہ چل رہا ہوتا ہے. تو یہ میرٹ پہ کرنے کے لیے ہمارے اس ملک کو کیا کام کرنا چاہیے؟ اوکے, میں اس سے ایگری نہیں کرتا ہوں. میں یہ دیکھتا ہوں کیونکہ پرابیبلی میری عمر آپ سے بہت زیادہ ہے اور میرا ایک ڈے جاب ہے وچ از آئی ایم ناٹ امپلائڈ ایٹ TCF, سو آئی ایم آلسو ڈوئنگ اے ڈے جاب. میں نے یہ دیکھا ہے کہ تقریباً 80 سے 90% لوگ جو یہاں ہیں آنیسٹ بھی ہیں اور کام بھی کرنا چاہتے ہیں, اسی لیے یہ ملک چل رہا ہے. یہ ایک ٹولہ ہے 10% کا جس نے ہمیں رینسم پہ رکھا ہوا ہے. وی ہیو ٹو فائٹ اٹ. اس کا کوئی اور الٹرنیٹو نہیں ہے. مگر آپ اس چیز کو چھوڑ دیں کہ میرٹ پہ نہیں ہوتا, کام ہوگا, پرسیویئر کریں. اور مطلب نیگیٹو میں نہیں پڑنا. آپ کچھ ہمیں دکھا رہی ہیں ہاں جی بالکل, اگلے سوالوں کی طرف بھی جانا ہے. جی ہاں جی, we have Amir Davis. اوکے, And Mr. Davis actually he won the Ireland Intel نے ایک award function رکھا تھا in Ireland for international development. Okay. And Amir Davis won that award ماشاءاللہ سے for a school that is working in the small district of Kalaski. Now this school, it's a very very nice built school and اس کے اندر from the uniform to the books to the teachers, everything. It is for obviously the people who cannot afford یا جو اپنے بچوں کو نہیں بھیج سکتے ہیں schools, ان کے لیے وہ ایک school بنایا گیا ہے. And the results it's producing and the kind of kids that it's producing, it's amazing. I mean, if you go on the website please and do check it out. Amir Davis won this award and it's absolutely phenomenal. فینٹاسٹک. اگلا سوال. جی بیٹا کہیے. سر میرا سوال یہ ہے کہ پاکستان میں بہت ساری آرگنائزیشنز ہیں جو ایجوکیشن پہ کام کر رہی ہیں. ابھی سر آپ نے کہا کہ آپ چاہتے ہیں کہ پاکستان کا ہر بچہ ایجوکیشن حاصل کرے. تو سر ایک روڈ پہ چلنے والا لڑکا جو ہوتا ہے جو کچرا اٹھاتا ہے وہ ایجوکیشن سے بہت دور ہے. ہمارے پاکستان میں کوئی ایسی آرگنائزیشن نہیں ہے جو ان کے لیے کام کرے. جس کے والدین ہیں اور افورڈ نہیں کر سکتے وہ لوگ تو اپنے کسی آرگنائزیشن میں بھیج کے اپنے اس بچے کو تعلیم حاصل کروا دیتے ہیں, لیکن ان بچوں کے لیے پاکستان میں کچھ نہیں ہوتا. تو اس کے لیے کیا ہوگا؟ بات نے صرف مائی, لیکن ان میں بھی فریگمنٹڈ کام ہو رہا ہے بہت چھوٹا سا. صاحب اس ایریا پہ تھوڑا پوائنٹ تو ویلڈ ہے. آئی تھنک جو آپ بات کریں جس ٹائپ کے بچوں کی آپ بات کریں وی آر بیسکلی ڈیلنگ رائٹ دا سیم ٹائپ آف کڈس, کیونکہ یہ وہ بچے ہمارے ہاں بھی بچے جو ہیں وہ کئی ایسے ہوتے ہیں جو کہ اسکول آنے سے پہلے کام کرتے ہیں اور اسکول سے جانے کے بعد بھی وہ کچھ نہ کچھ اپنے والدین کا ہاتھ بٹا رہے ہوتے ہیں. اور کافی سارے حالات ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں یہ ان کی ایک اکنامک نیڈ ہے. انفارچونیٹلی وہ اتنے امیر نہیں ہیں ماں باپ کے, وہ ڈائنامکس تو ہم نہیں بدل سکتے, اس کو تو ہم نہیں بدل سکتے. لیکن اس میں دیکھیے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ کچھ امنگ اور کوشش جو ہے نا وہ بچے کے لیے بھی ضروری ہے اور اس کے والدین کے لیے بھی ضروری ہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ وہ بچہ جو سڑک کے اوپر ہے وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ خود چاہتا بھی ہو کہ اس کو تعلیم ملے. ان کو بھی سوچنا چاہیے. کم از کم TCF جو ہے اس کے تو یہاں پہ سینکڑوں اسکول ہیں, کراچی کے اپنے اندر سینکڑوں اسکول ہیں جہاں پہ بچے جا کے تعلیم حاصل کر سکتے ہیں. اچھا میں احسن صاحب میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. یہ ایک مسکنسیپشن ہے یا یہ حقیقت ہے کہ ہمارے ہاں ایک ریزسٹنس بھی ہے ایجوکیشن کی, کہ اتنے عرصے سے ہم نے تعلیم کو اگنور کیا ہے؟ از دیر ریزسٹنس؟ ایکچولی جب ہم نے شروع کیا تھا تو اس وقت ہمارے ایجنڈے پہ ایک چیز یہ ہوتی تھی کہ ہاؤ ٹو کنونس پیپل ٹو سینڈ دیئر چلڈرن ٹو اسکول. ٹھیک ہے. آپ نے پہلے پوچھا کہ امپیکٹ کیا ہوا. ایک امپیکٹ بہت بڑا یہ ہوا کہ اب جو فیلئر ہے وہ ٹوٹلی سپلائی سائڈ فیلئر ہے, ڈیمانڈ سائڈ فیلئر نہیں ہے.